आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने अंदर मौजूद नेकी और दूसरों की बेहतरी के जज्बात को अमली तौर पर मुतहरिक करने से ही आपकी समाजी हैसियत और इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा हो सकेगा, जिसके बाद आपके करीबी अफराद आपकी जानिब मुतवज्जह होने पर मजबूर हो जाएंगे। आज अपने तालीमी मामलात में कामयाबी हासिल कर सकेंगे, जिससे आपको अपने नज़रियात का इजहार करने, अपने मफादात के हसूल में पाई जाने वाली रुकावटों को दूर करने और अपने साथियों से सलाह मशवरा करने के मौके मिल सकेंगे। आपके नौजवान साथी आपसे रहनुमाई के तालिब होंगे। अपनी बात वाज़ेह अंदाज में करने से किसी भी किस्म की गलत फहमी से बआसानी बच सकेंगे। बुर्ज दिलव। आज किसी ऐसे कारोबार को शुरू करने का खतरा मोल लेने की कोशिश कर रहे हैं जो किसी मुस्तकबिल में आपके लिए एक मजबूत सहारा साबित हो सकेगा और इसकी वजह से आपको बहुत से माली फवाइद भी हासिल हो सकते हैं। आज अचानक किसी अजनबी की जानिब से आपको किसी कारोबार में शराकत दारी या मुलाजमत की पेशकश भी हो सकती है, जिससे आप बहुत ज़्यादा जज्बातियत का शिकार भी हो सकेंगे। लेकिन इन सब बातों या माली फ़वाइद का हसूल मुमकिन नज़र आने के बावजूद इससे फौरी इनकार या इकरार करने के बजाय उसे इंतहाई संजीदगी से ज़ेर गौर लाकर उसका तज्ज़िया करने के बाद ही उसे मुस्तरद या कबूल करने का फ़ैसला करें, लेकिन इस फैसले की बुनियाद हक़ाइक़ पर ही होनी चाहिए। बुर्ज हूत। आज अपने मामलात को मुकम्मल करने के अलावा अपने फ़राइज़ की अदायगी अहसन तरीके से करने में भी ख़ास कामयाबी मिलने के रोशन इम्कानात सामने आ सकेंगे। आज मामूलात से हटकर आपको कुछ ऐसे अमूर की अंजामदही भी करनी होगी जिसके बारे में आपने कोई मनसूबाबंदी तक नहीं की होगी। इसके अलावा कुछ गैर मुतवक्को कारोबारी सरगर्मियों की वजह से किसी सफ़र का इम्कान भी हो सकता है। इसकी वजह से आपकी पेशा वराना ज़िंदगी का नया दौर शुरू हो सकेगा, जिसके बारे में आप पेश की कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। अपनी मोहब्बत को पालने के बजाय उसे खुश रखने की कोशिश करें और अगर थोड़ी बहुत रकम भी खर्च होती हो तो उससे भी गुरेज ना करें। बुर्ज हमल। आज का दिन तमाम मामलात को निपटाने, उन्हें हल करने और अपने मसाइल से ओहदा बरा होने के लिए बहुत ज़्यादा मावन साबित हो सकेगा। ऐसा भी हो सकता है कि बज़ाहिर आपको मुश्किल पेश आए और मनफी असरात हावी हो जाए, लेकिन बहुत जल्द आपको इस दिल की अफादियत का अंदाज़ा हो जाएगा। आज आपको गैर मुतवक्को माली फ़वाइद का हसूल मुमकिन हो सकेगा, जिसकी वजह से आप दूसरों के सामने अपनी हैसियत और वक़ार में होने वाले इजाफे से लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। आज अपने फ़राइज़ की अदायगी और दुनियादारी के मामलात में अपने वजदान पर भरोसा करके अपने आप को पुरसुकून बना सकेंगे, जबकि अपने प्यारों के साथ आपके ताल्लुकात बेहतरीन रहेंगे। बुर्ज सौर। आज आपको अपने कारोबार में मिलने वाली कामयाबी आपको तवील मुद्दती मंसूबों के लिए सरमायाकारी करने के लिए मजबूत बुनियाद फराहम कर सकेगी। ख़ानदान में से कोई तजर्बाकार और सीनियर फ़र्द आपकी मदद के लिए तैयार होगा और इसमें आपको अपने प्यारों की मदद भी हासिल रहेगी। ऐसे मौक़े की मुनासबत से अपने अहम अमूर को निपटाते हुए हर किस्म की शकूक व शुबहात और बेबुनियाद अंदेशों से अपने आप को बचाने की कोशिश करें, वरना हासिल की गई कामयाबियाँ भी नाकामी में बदल सकती हैं। जिस दोस्त की जुदाई आपके लिए सुहाने रूह थी, आज उससे भी मुलाकात हो सकती है, लेकिन ऐसे मौक़े पर आपको अपने जज्बात पर काबू रखना होगा। बुर्ज जोज़ा। आज दूसरों के बाहिमी तावन पर मबनी पुरखुलूस रवैये की वजह से आपको अपने मामलात तय करने, अपने इल्तवा का शिकार मंसूबों को मुकम्मल करने और अपने मसाइल से जान छुड़ाने की कोशिशें कामयाब बनाने में मदद मिलेगी, जिससे आपके लिए अमली इक़दामात से फ़ायदा उठाना मुमकिन हो पाएगा। अपने दोस्तों और करीब रफ़का की जानिब से मदद की पेशकश कबूल करने में आपके लिए ही बेहतरी होगी। अपने मुस्तैदी से भरपूर रास्ते इक़दामात में पुरज़म होना बहुत अच्छा है, लेकिन पुरजोश होना ख़तरे से खाली नहीं होगा। मामूली सी माली मुश्किलात सामने आ सकती है, जिन्हें अपने आप पर भरोसा करके और अपने वजदान को बरूए कार लाते हुए दूर कर सकेंगे। बुर्ज सरतान। आज अपनी सलाहियतों पर भरोसा करने की वजह से ही अपने अहदाफ का न सिर्फ तयन कर पाएंगे, बल्कि उनके हसूल में भी कामयाब और कामरान रहेंगे। अपनी बेहतरीन गुफ्तगू से किसी का दिल मोह सकेंगे, जिससे किसी भी नए रिश्ते का आगाज़ करने में कामयाबी मिल सकेगी। अपने माली कामयाबी के लिए आपने जो अमली इक़दामात किए थे, उनके नताइज सामने आने से आपको खुशी का एहसास हो सकता है। अपने मुस्तकबिल के बारे में अहम फैसले करने से पहले अपने शराकत दार की राय मालूम करने की ज़हमत ज़रूर कर लें, ताकि अपनी खामियों को बआसानी दूर करने के बाद ही अपने तैयार किए गए मंसूबों पर अमल पैरा हो सके।
برج اسد، آج آپ اپنی توجہ کو مناسب انداز سے اپنے اہداف کے حصول میں مرتکز کر پائیں تو سمجھ لیں کہ کامیابی آپ کی جیب میں ہوگی، اور اس کی وجہ سے آپ کو بہت سے مالی مفادات کا حصول بھی ممکن ہو پائے گا، جس کی وجہ سے اپنی بہت سی مالی مشکلات سے جان چھڑا سکیں گے۔ آپ کو اپنے دوستوں اور اہل خاندان کی جانب سے ملنے والے مشورے بہت اہمیت کے حامل ہوں گے، اس لیے انہیں نظر انداز کرنے کے بجائے ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ پرسکون ہو سکے۔ آپ کو اپنے شراکتی معاملات میں مشکل اور صبر آزما مراحل سے گزرنا پڑے گا، جس کی وجہ سے آپ کی تمام قسم کی فنکارانہ صلاحیتیں بھی جامد ہو کے رہ جائیں گی۔ برج سنبلا، آج آپ کو اپنی قدرتی صلاحیتوں سے بھرپور طریقے سے کام لے کر اپنے گھریلو معاملات کو نمٹانے اور کسی حاسد کی جانب سے پیدا کیے جانے والے بے بنیاد الزام دور کرنے کا موقع بھی مل سکے گا۔ اس کے علاوہ کسی پیچیدہ صورتحال کی وجہ سے اپنے پرانے معاملات میں پیدا ہونے والی الجھنوں کو سلجھانے کے لیے بھی مناسب اقدامات کر سکیں گے، جبکہ آپ میں موجود توانائی آپ کو متحرک رکھ سکے گی۔ دوسروں کی جانب سے متاثر کن اقدامات کے بارے میں اپنی واضح سوچوں کو عمل میں لا کر اپنے قریبی افراد کو بہترین انداز سے رہنمائی فراہم کر سکیں گے۔ اپنے دوستوں اور پیاروں سے بات چیت کر کے اپنے دل کا بوجھ کم کرنے کے علاوہ مالی مفادات بھی حاصل کر سکیں گے۔ برج میزان، آج آپ کو صبح سے ہی اپنے ایسے مالی معاملات کو نمٹانے کا موقع ملے گا جو عرصے سے آپ نے ملتوی کر رکھے تھے، مگر اب ان سے بچاؤ ممکن نہیں رہے گا۔ اپنے پیاروں سے مشاورت کر کے اپنے آپ کو پرسکون کر سکیں گے۔ کسی نئی کاروباری سرگرمی میں ملوث ہو کر اپنے قریبی افراد کی جانب سے ان کے منافع بخش کاروبار میں شمولیت کی پیشکش ہو سکتی ہے۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ اس پیشکش کو قبول کر لیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں یہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ اپنے ناراض دوستوں سے میل ملاقات کرنے کے مواقع میسر آنے کی وجہ سے آپ کو ان سے فائدہ اٹھا کر اپنے جذبوں کی تسکین کا استعمال کر لینا چاہیے۔ برج عقرب، آج ستاروں کی روشنی میں کسی ایسی پیچیدہ صورتحال سے پالا پڑ سکتا ہے جس کو حل کرنے یا اس سے باہر نکلنے کے لیے آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ اور اعتماد کرنا ہوگا، کیونکہ فوری طور پر کوئی ایسا فرد آپ کے رابطے میں نہ آ سکے گا جو آپ کی عملی مدد کرنے کا اہل ہوگا۔ آج آپ کو اپنے ایسے گھریلو معاملات کی جانب بھرپور توجہ دینا ہوگی جو پچھلے کافی عرصے سے التوا کا شکار چلے آ رہے تھے۔ اگر آپ اپنے لیے کسی ایسے منافع بخش کاروبار کو اپنانا چاہتے ہیں جس میں کچھ خطرات بھی پوشیدہ ہے تو اپنے پیاروں سے مشورہ کیے بغیر ایسا کوئی قدم نہ اٹھائیں، ورنہ کسی بھی قسم کا نقصان ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ اس سے آپ دل برداشتہ ہی ہو جائیں۔ برج قوس، آج آپ کی تمام تر حسیات مکمل طور پر مستعد اور متحرک ہونے کی بنا پر آپ اپنے دوستوں کو اپنے فن کے اظہار کے لیے بہترین طریقے بتا سکتے ہیں، جنہیں اپنا کر وہ اپنا احساس کمتری ہمیشہ کے لیے کم کر سکیں گے اور اپنے فن کے اظہار میں دوسروں سے آگے بڑھ کر نت نئے انداز اختیار کر کے ہی اپنا سکہ بنوا سکیں گے۔ کسی کی حسین صورت دیکھ کر اپنا دل نہ للچائے، کیونکہ یہ سب کچھ مصنوعی ماحول کی پیداوار ہونے کی وجہ سے آپ کے کسی کام کا نہیں ہے۔ آج دوسروں سے ایسے وعدے کسی صورت نہ کریں جنہیں مکمل کرنے کا آپ کو نہ تو اختیار ہوگا اور نہ ہی آپ کے لیے ممکن ہوگا۔ شام میں اپنے رشتہ داروں کی جانب سے میل ملاقات کے لیے جا سکیں گے۔